यूँ यूँ ईद करीब आती जा रही है तो शॉपिंग के लिए जहाँ पर रश होता है वहीं पे इसी के साथ साथ ईद, क्योंकि ईद कुर्बान है और कुर्बानी के लिए जानवरों की खरीदो फरोख्त का भी सिलसिला जारी होता है। लेकिन वहीं पे एक सबसे बड़ी टेंशन ये होती है कि जो कुर्बानी है, कुर्बानी के लिए हमें जानवर कहाँ से मिलेगा और फिर कुर्बानी करने वाला कहाँ से मिलेगा। और फिर बाद कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कहते हैं यार कि हमें गोश्त की शक्ल में, चाहे वो दुम्बा है, बकरा है या बछड़ा है, कुछ भी है, वो हमें गोश्त की शक्ल में ही मिल जाए तो सारी टेंशनें हल हो जाती हैं, सारा भी ख़त्म हो जाता है। तो आज हम मौजूद हैं इस वक्त G11 गोला रोड के ऊपर, जहाँ पे अशफाक बीफ एंड मटन शॉप है और इन्होंने एक खुसूसी पैकेज जारी किया है जो कि इस ईद कुर्बान के लिए इन्होंने जारी किया है। और ये खुसूसी पैकेज क्या है, लोगों को किस तरह से फैसिलिटेट करेंगे, आइए चलते हैं इन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। तो जी इस वक्त फाइनली मैं मौजूद हूँ जी अशफाक बीफ एंड मटन शॉप और भाईजान भी मेरे साथ मौजूद हैं और ये पैकेज के वाले से हम डिस्कस करेंगे। ईद कुर्बान बिल्कुल करीब आ गई है और यकीन करें कि मुझ समेत हर एक टेंशन होती है यार। सबसे बड़ा मसला जो होता है कुर्बानी का मसला, गोश्त कटिंग का मसला, गोश्त बनाने का मसला, चाहे वो आप दुम्बा लेके आते भी हैं तो फाइन जो सबसे आखिरी मरहला होता है वो यही होता है। और इस मसले को हल करने के लिए हमारे साथ भाई साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम क्या है? मोहम्मद हारून। हारून भाई, ये आपने बड़ी जिम्मेदारी ली है इस बार और एक बड़ा पैकेज आप जारी करने जा रहे हैं ईद कुर्बान के मौका पर। क्या पैकेज है ऐसा कुछ बड़ा यूनिक पैकेज जो लोगों को दे रहे हैं दुम्बे के वाले से, बकरे के वाले से? इस ईद कुर्बान पे आपकी जानब से क्या मुख्तलिफ होने जा रहा है? हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हलाल सोल्डरिंग है और हम आपको इस तरह की अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आपको जानवर लेने की जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप हमसे आते हैं, हमारे पास हिस्सा हमारे पास है 25,000 का, 25,500 का, बकरा है हमारे पास 48,000 रुपये का। हम आपको ज़बह करके देंगे, कुर्बान करके देंगे और उसके पीसेस करके देंगे इस मशीन के साथ हमारे पास। जी ये मशीन की भी अपॉर्चुनिटी है और इसके साथ साथ हम आम दिनों के हिसाब से आपकी पसंद की साइज़ की बोटी बना कर देते हैं ताकि आपको घर जाके कोई प्रॉब्लम ना हो। और इसी तरह हमारे पास मुकम्मल बछड़ा है 1,75,000 रुपये का, वो भी तकरीबन आपका 100 किलो से ऊपर होता है। तो ये हमारा आसान पैकेज है इस दफ़ा का। अच्छा, और आपने मतलब हमारा होता है अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी बात कट रही है कि आपने ये सारा तरद्दुद, ये सारी मशक्क़त ही ख़त्म करवा दी लोगों की कि मंडी में जाओ, जानवर पसंद करो, दुम्बा पसंद करो, बकरा पसंद करो और उसके बाद फिर आप घर पे लेके आओ। घर पे लाने के बाद उसकी आप फिर किसी कसाब को ढूंढो, उसकी कटिंग करेगा, मतलब ज़बह करेगा, सब कुछ, मतलब ये सारी टेंशन अब उनकी ख़त्म हो गई है। सारी टेंशन उनकी ख़त्म हो गई है। उनको पैक गोश्त मिलेगा उनके टाइम के मुताबिक, जो उनको टाइम बुक होगा उस बुकिंग के मुताबिक उनको उनके टोकरी हमारे पास होती है, उसमें हम पैक कर उनके हवाले कर देते हैं कि ये आप जाकर अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। सही हो गया जी। अच्छा, ये बात तो होगी आपकी कि आप बड़े अच्छा फैसिलिटेट कर रहे हैं। इसमें किस किस्म के आपके पास जानवर हैं, उनके क्या पैकेजेस हैं, ये भी आप देखने वालों को बता दें। ये हमारे पास जो बकरे का है वो 48,000 रुपये का है, जो कि आपका 13 से 14 किलो का होता है, क्योंकि हमने तो राउंड अबाउट तो नहीं बताना होता है, लगभग बताना होता है। अच्छा, ये जो उनको फाइनल गोश्त मिलेगा, ये फाइनल गोश्त इतने किलो तक का मिलेगा। ये गोश्त की शक्ल के आपके पैकेज है, मतलब जो फाइनल उनको गोश्त मिलना है इतने किलो, वो इसका रेट आपके? बिल्कुल ऐसा ही है। और हमारे पास हिस्सा है 25,500 रुपये का, जो कि एक जानवर में जैसे कि 7 हिस्से होते हैं, तो वो हमारे पास 25,500 रुपये का हिस्सा है। ज़बरदस्त, मतलब 7 जो एक इस जानवर में होते हैं हिस्से, उनमें से अगर कोई बंदा हिस्सा लेना चाह रहा है 25,500 रुपये, 25,500 रुपये का जी। और कोई मुकम्मल बछड़ा, जिस तरह एक बंदा जाता है, वो मंडी में उसको जाना पड़ता है, लाना पड़ता है कसाई, ये वो, तो हमारे लिए वो मुकम्मल बछड़ा भी हम उसके लिए लाएंगे। और हमारे पास साहिवाल का बछड़ा होता है और वो है हमारा 1,75,000 रुपये का, ठीक है। और वो भी हम इसी तरह पीसेस करके उसको अलॉट करते हैं जी। और आपने तो सारी टेंशन ख़त्म कर दी है भाई। अगर 7 हिस्सों वाला जानवर है वो आपने लेना है तो वो भी आपको पीसेस की शक्ल में मिल जाएगा इनको, और एंड टाइम पे आपको मिलेगा। जैसे आपने पहले बुकिंग की है, बुकिंग के बाद आपने जो भी जानवर इनको ऑर्डर दिया है तो आपको कोई तरद्दुद बाकी नहीं कर रहे, बल्कि एंड टाइम पे आके आपने इनसे अपना हिस्सा या वो गोश्त ले लेना है। तो ये बताएं कि आप इतने पैकेज तो आपने दे दिए हैं, ये बड़े पैकेज हैं और इतनी बड़ी सहूलत दे दी है आपने तमाम जितने भी कुर्बानी करने वाले लोग हैं और कुर्बानी में अपना हिस्सा डालने वाले हैं, तो उनकी अब ये बुकिंग का सिलसिला मुझे लगता है आपके पास तो बड़ा रश पड़ जाना है भाई। तो कब से शुरू होनी है बुकिंग, आपका क्या सिलसिला होता है, कितने दिन पहले बुकिंग करनी होगी और उनको टाइम पे ताकि चीज़ें मिल सकें? जो हमने टाइम आपको देना है जब आप हमारे पास आते हैं, हिस्सा है, बकरा है, बछड़ा है, जिस तरह भी आपने हमसे बुक करवाना है उसके ऊपर हमारी टाइम लिमिट होती है। उस टाइम पर हम आपको बुक करेंगे, उसी टाइम पर आपने आना है और अपना हिस्सा बछड़ा जैसे भी ले जाना है। और हमारी बुकिंग तकरीबन अभी से ही शुरू है।
آپ آئیں ہمارے پاس, آپ ہمیں ہاف پیمنٹ کرتے ہیں اور اپنا حصہ مقرر کرتے ہیں بچہ جس طرح بھی, اور پھر ہم آپ کو ٹائم الاٹ کرتے ہیں, آپ اس ٹائم پر آ کے ہم سے ریسیو کرتے ہیں. ابھی سے آپ کی بکنگ شروع ہو گئی؟ جی ابھی سے بکنگ شروع ہے, اور قریب آنے تک تو کافی بکنگ ہماری ہو جاتی ہے, تو کافی لوگ رہ بھی جاتے ہیں, اس طرح بھی ہوتا ہے. تو کوشش یہی کریں کہ آپ ابھی سے بکنگ ہماری جاری ہے, تو آپ ابھی سے بتائیں کہ بکنگ کے آپ کے پاس کیا کیا پروسیس ہیں, کس طرح سے لوگ بک کروا سکتے ہیں, کال کر کے کر سکتے ہیں یا پھر یہاں پہ آپ کو ان کو آنا پڑے گا بکنگ کے لیے؟ جیسے کوئی بھی جانور وہ قربانی کے لیے آپ کے پاس بکنگ دینا چاہ رہے ہیں تو کیسے کریں؟ جی بکنگ کے لیے آپ کی ایز پر یور چوائس ہے کہ آپ کس طرح, آپ اگر قریب ہیں تو آپ آ کر بھی کر سکتے ہیں. ویسے ہمارا ایزی پیسہ کا بھی اکاؤنٹ ہے, اور آن لائن بھی آپ بک کر سکتے ہیں ہمیں. آن لائن بھی بکنگ کر؟ جی آن لائن بکنگ کر سکتے ہیں. ہمارا بینک اکاؤنٹ ہوگا, آپ اس پہ ٹرانسفر کر دیں گے, ہمیں سلپ سینڈ کر دیں گے, ہم آپ کو بک کر کے آپ کو سلپ سینڈ کر دیں گے بائی واٹس ایپ. تو یہ ہماری بھی سہولت ہے, فیسلٹی. آن لائن کیسے بکنگ کر سکتے ہیں؟ آپ کو کال کر سکتے ہیں یا پھر آپ کے کوئی پیجز ہیں سوشل میڈیا؟ جی آن لائن ہمیں کال کریں گے اور واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں, اور آپ نارمل کال بھی کر سکتے ہیں. ہمیں اس طرح کی بکنگ ہے ہماری, تو ہم آپ کی بکنگ کر کے آپ کو واٹس ایپ سلپ جو ہے آپ کی وہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. یہ تمام اسلام آباد کے لیے سہولت ہے یا اس کے علاوہ بھی آپ کہیں پہ دے رہے ہیں؟ جی اس کے علاوہ بھی ہم دے رہے ہیں, لیکن یہ والی ہماری سہولت جو ہے اسلام آباد کے لیے ہے, اور اس کے علاوہ بھی ہے. اچھا, اس کے علاوہ آپ قیمے وغیرہ کی بھی سہولت دیتے ہیں؟ جی قیمے کی بھی سہولت ہے ہمارے پاس, جس طرح کسٹمر کی وہ ریکوائرمنٹ ہے ہم اس ریکوائرمنٹ کو پوری کرتے ہیں الحمدللہ. ہماری یہی فیسلٹیز ہیں. اچھا, ایک سب سے بڑا جو شکوہ ہوتا ہے قربانی کے جانوروں میں نا, بالخصوص جو آج کل مارکیٹ میں دیکھا جاتا ہے کہ کوئی نہ کوئی نقص ہوتا ہے جانور میں, اس طرح کے جانور بھی مطلب منڈی میں دیکھنے کو ملتے ہیں یا کوئی فراڈ ہوتا ہے, تو کہیں قربانی کے سارے پروٹوکول کو فالو کیا جاتا ہے؟ کوئی اس طرح کی وہ چیز تو نہیں ہوتی؟ جی بالکل پورے قربانی کو پروٹوکول فالو کر کے لیا جاتا ہے, اور بے عیب جانور, کیونکہ آپ کی قربانی پورے سال کے بعد آنی ہے, اور آپ کی قربانی کو ہم ضائع نہیں ہونے دیتے الحمدللہ. ہمارے پاس تقریباً حلال سلاٹرنگ ہے, اور پورے سنت کے حساب سے ہم ذبح کرتے ہیں, اور سنت کے حساب سے ہی جانور بھی ہوتا ہے ہمارا, جس طرح اسلام میں جائز ہے اسی طرح ہم کرتے ہیں الحمدللہ. تمام دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اشفاق بیف اینڈ مٹن شاپ اس بار کیا یونیک کرنے جا رہی ہے, وہ لوگ آپ کے پاس کیوں آئیں, کیا خاص پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام میرا یہی ہے کہ اشفاق بیف اینڈ مٹن شاپ پر آپ آئیں, اور اپنے حساب سے آپ جس طرح بکنگ ہے, آپ کو کم سے کم پرائز ہے ہماری, سب سے پوری مارکیٹ سے کم پرائز ہے ہماری, جتنے بھی اسٹور والے ہیں سب کچھ ان سے بالکل کم پرائز ہے. اور آپ آئیں ہمارے پاس بکنگ کریں, اور انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا رسپانس آئے گا. جیسا کہ آپ نے سنا دیکھا, اشفاق بیف اینڈ مٹن شاپ پہ جس طرح کی ایک زبردست پیکیجز دیے جا رہے ہیں, وہ بڑے ریزنیبل پرائسز میں, اور وہ مکمل طور پر آپ کو سہولیات دی جا رہی ہیں, جو کہ آپ کے جو منڈی جانے کا جھنجٹ ہے, ایک جانور کو خریدنے کا جھنجٹ ہے, پھر اس کے بعد اس کو لے کے آنا گھر پہ, پھر اس کے بعد اس کے جو ہے نا قصاب ڈھونڈنے کی ایک بڑا جھنجٹ ہوتا ہے, کہ خاص کر کے قصاب اس وقت مہنگے ہو جاتے ہیں, ملتے ہی نہیں ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر تمام تر جو آپ کے تردد ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں. بس صرف آپ نے اشفاق بیف اینڈ مٹن شاپ پہ آنا ہے ان کے پاس, اور جو بھی آپ نے اپنا آرڈر دینا ہے, اور اینڈ ٹائم پہ آپ نے گوشت کی شکل میں وہ سارا لے کے اپنے گھر پہ چلے جانا ہے. امید کرتے ہیں جی آج کی یہ جو ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی ہوگی. اگر آپ بھی اس عید پہ اپنی بکنگ کروانا چاہتے ہیں کسی بھی جانور کی, تو ان کا نمبر جو ہے وہ اسکرین کے اوپر اشفاق بیف اینڈ مٹن شاپ کا چل رہا ہے, تو آپ بنا کسی جھجک کے آپ کال کر سکتے ہیں اور اپنا آرڈر آج سے بک کروا سکتے ہیں, اور عید پہ آ کے صرف آپ گوشت لے کے جا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان امتیاز کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.